वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने प्रोटेक्टेड सार्फिन के हवाले से शिकायत का नोटिस ले लिया। आला सतह कमेटी बनाने का फैसला। कमेटी प्रोटेक्टेड सार्फिन की हद 301 यूनिट करने पर गौर करेगी। प्रोटेक्टेड कैटेगरी को 200 यूनिट्स तक महदूद रखने या 300 यूनिट्स तक रिलीफ देने पर रिपोर्ट तैयार करेगी और काबीना में अपनी तजावीज़ पेश करेगी। ज़राए का कहना है कि 301 यूनिट्स इस्तेमाल करने पर नॉन प्रोटेक्टेड शरह लागू होने का इम्कान है। ये तजवीज़ भी है कि 201 यूनिट सिर्फ इसी माह लागू होंगे। ज़राए के मुताबिक अरकान असम्बली का मौक़िफ़ है कि 200 से ज़ायद सिर्फ एक यूनिट पर अगले 6 माह तक इजाफी 5,000 रुपये बिल लेना सार्फिन से ज़्यादती है। इसराइल की सिक्योरिटी काबीना ने गजा पर फौरी फौजी कंट्रोल हासिल करने की मंसूबे की मंजूरी दे दी। करारदाद को हुकूमती काबीना की मंजूरी दरकार होगी, जो मुमकिना तौर पर इतवार तक मिल सकती है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गजा सिटी पर मुकम्मल कब्जा किया जाएगा। गजा सिटी से लाखों अफराद को इनकलाब पर मजबूर किया जाएगा। गजा में पहले से मुश्किलात में घिरे शहरियों को मजीद परेशानी होगी। बनू में FC पोस्ट तख्ती खेल पर दहशतगर्दों का ड्रोन हमला। क्वाड कॉप्टर हमले में सिपाही मीना बादशाह शहीद, 3 जवान भी जख्मी। जख्मियों में लांस नाइक सैयदुल्ला, सिपाही नूर मोहम्मद और सिपाही नूरुद्दीन शामिल। बनू में दहशतगर्दों की मौजूदगी पर सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन। इलाका हुवैत में ताहुक्म सानी कर्फ्यू नाफिज। अवाम को घरों से बाहर ना निकलने की हिदायत। दहशतगर्दों के खिलाफ पुलिस, CTD और सिक्योरिटी फोर्सेस की मुश्तरका कार्रवाई। पुलिस और फोर्सेस की भारी नफरी इलाके में मौजूद। मियांवाली बड़ी तबाही से बच गया। कुंदिया में CTD और दहशतगर्दों में शदीद फायरिंग का तबादला। 2 खतरनाक दहशतगर्द हलाक, 6 अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। CTD ने दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई की। दहशतगर्दों ने CTD टीम पर फायरिंग कर दी। हलाक दहशतगर्द से राइफलें, 2 दस्ती बम, गोलियां और बारूदी मवाद बरामद। फरार होने वाले दहशतगर्दों की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी। महकमे सकाफत और सयाहत सिंध के ज़ेर एहतमाम खुसूसी बच्चों के साथ जश्न आज़ादी की तकरीब। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की तकरीब में शिरकत। कहा, यौम आज़ादी फ़ख्र, शुक्रगुजारी और इत्तेहाद का दिन है। हर फर्द बराबरी और मौक़े का हक रखता है, चाहे वो जिस्मानी या ज़हनी तौर पर किसी भी हालत में हो। खुसूसी बच्चों की तालीम, बहाली और खुद मुख्तारी को हुकूमत की तरजीह करार दे दिया। कहा, सिंध के हर ज़िले में बहाली मराकज़ कायम किए जाएंगे। अफ़वाज पाकिस्तान को खराज तहसीन। कहा, पाक फौज मुल्क की सरहदों की हिफाजत कर रही है, जिस पर हमें फ़ख्र है। सिंध असम्बली के अरकान की तनख्वाहों और मराद में इजाफे की तैयारियां। सूबाई असम्बली का इजलास आज होगा। सिंध असम्बली तनख्वाह अलाउंस एक्ट आज ऐवान में पेश किया जाएगा। सिंध असम्बली के अरकान की तनख्वाहें और अलाउंसेस दीगर असम्बलीज के अरकान के मुसावी किया जाएगा। और जमात इस्लामी का तहरीक शुरू करने का ऐलान। 21 से 23 नवंबर तक लाहौर में इज्तिमा होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। हम इस मुल्क में इनकलाबी कैफियत पैदा करेंगे। या तो हुकूक को पूरा कर दिया करो या दस्तबरदार हो जाओ। एक मखसूस तबका हम पर हुक्मरानी करता है, वो तबका हमसे हमारा जमहूरी हक समझता है। किसानों, तुलबा, खवातीन के लिए कोई आवाज़ नहीं उठाता। मायूस की चादर हम हटाना चाहते हैं। जो तबकात हुकूक गस्ब कर रहे हैं, सबको उनके सामने लाकर खड़ा करेंगे। लांढी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में फिर आग भड़कने का खदशा। फैक्ट्री मुनहदिम होने के बाद कूलिंग में मुश्किलात का सामना। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक मलबे के नीचे आग के शोले मौजूद हैं। आग दोबारा भड़क सकती है। इब्तदाई तहकीकात में आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट करार। गारमेंट्स फैक्ट्री से उठने वाले शोलों से गत्ता फैक्ट्री को भी नुकसान पहुंचा। गत्ता फैक्ट्री की छत पर नस्ब सोलर सिस्टम और दीगर सामान भी जलकर राख हो गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मलबा हटाने में 2 से 3 रोज लगेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी रिपोर्ट तलब कर ली।
فیکٹری میں ایمرجنسی دروازے نہ کوئی ایگزٹ، آگ نے انتظامیہ کی سنگین غفلت کو بھی بے نقاب کر دیا۔ آس پاس کی فیکٹریوں میں بھی یہی صورتحال ہے۔ آگ سے بچنے کے لیے ورکرز کھمبوں سے لٹک کر نیچے اترتے رہے۔ شہر میں بار بار آگ لگنے کے واقعات، لیکن حفاظتی انتظامات کے لیے کوئی پلان نہیں۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نئی بلند ترین سطح پر، حصص بازار میں تیزی کے بعد 100 انڈیکس 1,46,451 کی سطح پر جا پہنچا۔ اتار چڑھاؤ کے بعد انڈیکس 1,45,780 کی سطح پر موجود۔ انٹر بینک میں ڈالر 30 پیسے کمی سے 282 روپے 25 پیسے کا ہو گیا۔ پاک بھارت جنگ بندی، بلاول بھٹو نے امریکی صدر کا کردار ناقابل فراموش نوبل انعام کا حقدار قرار دے دیا۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سینئر ڈائریکٹر سے ملاقات میں چیئرمین پیپلز پارٹی نے حالیہ تجارتی معاہدوں کا خیر مقدم کیا۔ کہا معاہدے خطے میں ترقی اور خوشحالی کا نیا باب کھول سکتے ہیں۔ پاکستان عالمی برادری کے ساتھ تجارتی تعاون بڑھانا چاہتا ہے۔ ملاقات میں خاتون اول آصفہ بھٹو، سینیٹر شہید رحمان اور امریکی ناظم الامور بھی شریک تھے۔ روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے صدر ٹرمپ اور پیوٹن میں ملاقات ہے۔ وائٹ ہاؤس نے تصدیق کر دی۔ صدر پیوٹن کا اماراتی صدر سے ملاقات کے بعد UAE میں ملاقات کا عندیہ۔ صدر ٹرمپ نے اوول آفس میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ صدر پیوٹن مجھ سے ملنا چاہتے ہیں۔ لوگوں کو مرنے سے بچانے کے لیے جو ہو سکا وہ کروں گا۔ پیوٹن کو مجھ سے ملاقات کے لیے زیلنسکی سے ملنے پر راضی ہونے کی ضرورت نہیں۔ دوسری جانب صدر پیوٹن نے یوکرینی صدر سے ملاقات کے لیے شرائط عائد کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مشرق وسطیٰ کے تمام ممالک سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا مطالبہ۔ کہا ایران کے جوہری ہتھیاروں کا ذخیرہ مکمل تباہ ہو چکا، اب ضروری ہے کہ مشرق وسطیٰ کے تمام ممالک ابراہیمی معاہدے میں شامل ہو جائیں۔ ایسا کرنے سے خطے میں امن کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ غزہ میں غذائی قلت سے فلسطینیوں کی اموات کا سلسلہ جاری۔ 2 سالہ بچی سمیت مزید 4 افراد بھوک سے دم توڑ گئے۔ غذائی قلت سے اموات کی تعداد 197 ہو گئی۔ اسرائیلی افواج کے حملے بھی جاری۔ شہداء کی مجموعی تعداد 61,250 سے بڑھ گئی۔ چین نے امریکہ کی جانب سے برازیل پر عائد 50% ٹیرف ناقابل برداشت قرار دے دیا۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کی برازیلی صدر کے مشیر سے ٹیلی فونک گفتگو۔ امریکی فیصلے کو عالمی تجارتی اصولوں کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ چینی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ برازیل پر دباؤ اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ برازیل کی خود مختاری کی مکمل حمایت کریں گے۔ بیجنگ کا برکس ممالک کے تعاون کو مزید مضبوط کرنے کا عندیہ۔ امریکی فیصلے سے برازیل کا جھکاؤ چین کی طرف مزید بڑھنے کا امکان۔ پاکستان ڈیفالٹ کے دھانے پر تھا، ہم نے ہمت نہیں ہاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے ویژن سے اب ملک سنبھل چکا، ترقی، خوشحالی اور امن کی راہ پر ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بری امام دربار پر حاضری کے موقع پر گفتگو۔ کہا جنگ میں بھارت کو شکست دے کر ثابت کیا، ہم ہر محاذ پر تیار ہیں۔